भाई ने बात की है कि कोऑर्डिनेशन कमेटी बने, बिल्कुल ठीक है, ये हमें मनोवन कबूल है। मुस्लिम लीग नून और एमक्यूएम के रिलेशन बेहतर से बेहतर होते रहेंगे और कराची से इनके शहरी इलाकों की बेहतरी के लिए हम एक दूसरे के साथ जो ताउन हो सकता है वो करेंगे। एक ब्रिगेडियर रांझा होते थे जिन्होंने 2013 में सारी इंजीनियरिंग की थी नून लीग के लिए। लव किस्म का इल्जाम है, एक झूठे शख्स से मैं इसको अपनी हद तक समझता हूँ कि इसका जवाब भी दूं। 4 साल वजीर आजम रहा है, इसने क्यों नहीं जुर्रत दिखाई कि मैं एक कमीशन बनाऊं, क्योंकि ये झूठा शख्स है, मॉरली, फाइनेंशियली, इंटेलेक्चुअली करप्ट है। आज बड़ा अच्छा लगा इमरान खान साहब को देख के कि वो भी आज गर्मी के मौसम में किसी अदालत में गए हैं। आज ये फैसला किया गया है, बड़ी सनतों पर 10% हम टैक्स लगा रहे हैं। ये लोग जो टैक्स चोर हैं उनका मुकाबला करने की कोशिश की है और आइंदा भी करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। मुस्लिम लीग नून और एमकेएम पाकिस्तान की आज मुलाकात हुई और दोनों पार्टी ने मिलकर सिंध की बेहतरी के लिए काम करने का फैसला किया। हालांकि सिंध में हुक्मरान जमात पीपल्स पार्टी है और सिंध असेंबली में सबसे बड़ी अपोजिशन की जमात पीटीआई है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने गुज़श्ता दिनों फिर एक बात की। उन्होंने 2013 के इलेक्शन में इंजीनियरिंग की बात की और उनके इस बयान से तनाज़ा खड़ा हो चुका है, क्योंकि जिन पर उन्होंने इल्जाम लगाया आज ब्रिगेडियर मुजफ्फर रांझा साहब सामने आ गए और उन्होंने भी जवाबी तौर पर कह दिया कि मेरे पास भी कुछ ऐसी चीजें हैं, मैं भी कौम के सामने ले आऊंगा। वजीर आज़म मियां शहबाज शरीफ ने आज 10 सुपर टैक्स लगाने का ऐलान किया और साथ साथ चीन की तरफ से 2 अरब डॉलर के करीब सरमाया पैसे पाकिस्तान के अकाउंट में जमा हो गए। हुकूमत चलेगी अब, क्योंकि आज अवामी नेशनल पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात सेनेटर जायद खान साहब ने लंदन में मियां नवाज शरीफ से भी मुलाकात की। वहां पर सेनेटर इसहाक डार साहब भी मौजूद थे और यकीनन वहां पर मुल्की सियासी सूरत हाल पर ही बात हुई होगी। इस वक्त हमारे रूबरू भी सेनेटर जायद खान साहब हैं। शुक्रिया सेनेटर साहब, आपने वक्त दिया। हमारे रूबरू हैं जनाब अली मोहम्मद खान साहब, पीटीआई के मरकजी रहनुमा हैं, बहुत शुक्रिया अली खान, आपने वक्त दिया। और नाजरीन अखुनजादा चटान साहब पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, बहुत शुक्रिया चटान साहब, आपने वक्त दिया। अली खान, मैं जरा आपसे प्रोग्राम का आगाज करता हूं। कराची में आज एमकेएम और नून लीग की मुलाकात हुई, उनकी एक ज्वाइंट कमेटी भी बन गई। वो कहते हैं हम मिलकर सिंध के लिए, कराची के लिए काम करेंगे। ये आपकी पार्टी भी ऐसी बात करती रहती थी, अब वहां भी वैक्यूम आ गया, दूसरे लोग पहुंच गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मुहम्मद। बहुत शुक्रिया पराग साहब। चूंकि एलाइज हैं अब तो जाहिर है उन्होंने ये बात करनी है, तो इस पर मैं क्या कहूँ, लेकिन यह है कि जो मुस्लिम लीग नून है तो उनका माजी में भी कोई खास मैंडेट तो नहीं रहा सिंध में, लेकिन 2013 से और 2018 तक बतदरीज इनका मैंडेट कम होता गया है। तो मैंडेट तो उनके पास नहीं है, लेकिन मरकजी हुकूमत है, इम्पोर्टेड है, लेकिन बहरहाल एलाइज हैं। लेकिन मेरा सवाल एमक्यूएम से फिर भी वही है जो हमारे साबिका एलाइज हैं कि वजीर आजम इमरान खान साहब की काबीना छोड़ने और अदम एतमाद में उनका साथ न देने की बुनियादी वजह ये थी कि उन्होंने कौम को कहा कि महंगाई है, तो महंगाई अब उससे डबल ट्रिपल हो गई है। तो अब एमक्यूएम के क्या इरादे हैं? एक तरफ पीपल्स पार्टी है, पीपल्स पार्टी के मुकाबले में एमक्यूएम को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट पड़ा, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने कभी भी कराची को ओन नहीं किया, ना कराची ने कभी उनको उस तरह से मैंडेट दिया है। और ये कहानी आज की नहीं है, बेनजीर साहिबा के दौर से भी कराची में कभी उनका होल्ड स्ट्रांग होल्ड नहीं रहा। या जमात इस्लामी थी, उसके बाद एमक्यूएम आई और उसके बाद तहरीक इंसाफ आई। तो जिस तरह से कराची वाले जो हैं उन्होंने पीपल्स पार्टी को कभी मैंडेट नहीं दिया, पीपल्स पार्टी ने भी कभी ओन नहीं किया। और जो मेनली वहां वोट जो पड़ा है, जो अवाम ने अपना मैंडेट दिया, वो एमक्यूएम को और तहरीक इंसाफ को पीपल्स पार्टी के खिलाफ। यही तो आपके सामने सवाल रख रहा हूं ना कि मैंडेट एमक्यूएम का शहर में, यकीनन आपका भी 14 सीटें आपकी, अब वो पीटीआई
पीछे है, हुकूमत सिंध में पीपल्स पार्टी की है वो भी पीछे है, नून लीग और एमकेएम आज इकट्ठे हुए। आपने दुरुस्त फरमाया इत्तेहादी मरकज में, ये सही है, लेकिन वही एमकेएम वालों को आपके लीडर जनाब इमरान खान भी नफीस वजीर कहते थे। आज ख्वाजा साद रफीक ने भी कहा वो बड़े समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं, लेकिन गिला भी आप उनसे कर रहे हैं, नफीस भी कहते हैं उनको। देखिए, जो मेरा नुक्ता है प्लीज उसको समझें कि कराची ने जो वोट पड़ा है एमक्यूएम को या तहरीक इंसाफ को, वो पीपल्स पार्टी के खिलाफ वोट पड़ा था हमें, क्योंकि पीपल्स पार्टी की सियासत को कराची और हैदराबाद ने रद्द किया, खासकर कराची ने रद्द किया कि पीपल्स पार्टी जो सिंध से वोट लेती है लेकिन उसके बाद कराची को ओन नहीं करती और कराची में वो उस तरह से लोगों के मसाइल की तरफ तवज्जो नहीं देती, क्योंकि वो टिपिकल सियासी सोच रखते हैं कि अगर हमें वोट नहीं देते तो हम इनके काम नहीं करेंगे। तो जब पीपल्स पार्टी के खिलाफ लोगों ने एमक्यूएम को तहरीक इंसाफ को वोट किया, तो फिर एमक्यूएम का अगर पीपल्स पार्टी से इल्हाक बनता है या होता है, ये तो बड़ी अजीब सी बात होगी कि आपने अवाम से उस पर राय लिया है, क्योंकि अवाम ने तो पीपल्स पार्टी चले ये आपने बड़ा सवाल छोड़ दिया, इधर रुकिएगा, बड़ा सवाल छोड़ दिया। सेनेटर जाहिद खान साहब, ये इत्तेहाद टूटने की बात कर रहे हैं अली खान, पीटीआई और एमकेएम का। मुझे याद है कि सबसे पहले इवन वजारतों में थी एमकेएम, तो सबसे पहले उन्होंने सेनेटर शाहिद सैयद साहब से मुलाकात की थी कराची में, फिर वो चारसद्दा भी आए थे। आज जो है वो एमकेएम मरकज में इत्तेहादी है, बाई इलेक्शन भी वहां पर हो रहे हैं, तो नून लीग और एमकेएम आपस में मिलकर बेहतरी के लिए काम करेंगे, बाकी पार्टियां किधर गई? देखिए, ऐसा नहीं है। शुक्र पराचा साहब, बहुत मेहरबानी आपने मुझे दिया। और ये इस वक्त जाहिर है कि ये एक कोलिशन गवर्नमेंट है, इसमें सारी पॉलिटिकल पार्टीज है और सबके मेरे ख्याल में एक ही राय है, और वो ये है कि यह मुल्क को चलाना है, ये मुल्क को आगे लेके जाना है। और उसके लिए अगर कोई भी पार्टी किसी से भी बात करते हैं, लेकिन देखिए जाहिर है कि उनके मेन पार्टनर जो सिंध के अंदर है वो पीपल पार्टी है, उससे दूसरा राय नहीं हो सकता है। अब चूंकि अगर उनकी रजामंदी न होते तो शायद मुस्लिम लीग नून न भी मिलते, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि इस वक्त ये जितनी भी पार्टीज है वो कोलिशन पे हैं और सब ने ये तैयार किया हुआ है इस वक्त जिस तरीके से ये मुल्क मुश्किलात में फंसा हुआ है इसको निकालना है। तो मेरे ख्याल में हर पॉलिटिकल पार्टीज ने अपनी जो मुफादात है उससे बलायताक रखकर ये कोशिश करे कि पहले मुल्क को इस भंवर से निकाल ले, तो ताकि आगे हम फिर बढ़ सके। तो मेरे ख्याल में इस सूरत-ए-हाल में उन लोगों ने मुलाकात की होगी। गिले शिकवे तो होते रहते हैं, देखिए पार्टी के अंदर होते हैं, तो बाहर के तो बात छोड़ दे कि बाहर इत्तेहाद ही है, लेकिन जब एक चीज चल पड़ता है तो उसके खैरसगाली के नजर से देख सकते हैं उसको। अल्लाह करे कि हमारे मुल्क की वक्त जो मुश्किलात में फंसा हुआ है से किसी तरीके से निकल सके। ये बड़ी अच्छी बात आपने की। अखुंजादा चट्टान साहब, एग्जैक्टली यही सवाल आपसे भी है कि इत्तेहादी तो आप हैं, मरकज में एमकेएम भी है, सिंध में अभी तक एमकेएम वजारतों में नहीं आई, अभी तक उनकी नामजद गवर्नर साहिबा बेगम नसरीन जलील भी हल्फ नहीं उठा सकी, लेकिन आज नून लीग और एमकेएम ने कहा हम दोनों मिलकर सिंध की बेहतरी के लिए काम करेंगे। तो क्या पीपल्स पार्टी माइनस है, पीटीआई माइनस है, इत्तेहादी तो आप हैं, आप क्यों नहीं थे वहां पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी शौकत पराचा साहब, ये सियासत है, सियासत में लोग मिलते हैं, बैठते हैं, कभी इज्तिमाई तौर पे बैठते हैं, कभी इनफरादी तौर पे बैठते हैं। ऐसे बहुत सारे मिसालें हैं कि जरदारी साहब और मौलाना फजल रहमान साहब की 1-to-1 मुलाकात हुई है, बहुत दफा मौलाना फजल रहमान साहब और शहबाज शरीफ साहब के आपस में मुलाकात हुई है। हम सियासी लोग हैं, हमने थोड़ा ये करना है कि किसी से नहीं मिलना है, किसी से हाथ नहीं मिलाना है। हम न तो कोई लाडले हैं और न कोई सेलेक्टेड है, हम तो जमहूरी लोग हैं, हम मिलते हैं, लेकिन हमने जो हमारी बहुत सारी चीजों पे इख्तिलाफात भी है, लेकिन हम एक बहुत बड़े मकसद के लिए इकट्ठे हो गए हैं। देखे ना जरा चट्टान साहब, बात ये है कि ये सही स्पिरिट है। सेनेटर जाहिद खान साहब ने भी सही बात की। आज तो वैसे भी वो मियां नवाज शरीफ से मिलकर बैठे हैं, वहां पर लंदन में है इस वक्त और लंदन से हमें ज्वाइन किया हुआ है। लेकिन मैं जो गुजारिश कर रहा हूं आपसे कि इत्तेहादी आप भी हैं, इत्तेहादी एएनपी खैर वजारत में तो नहीं है लेकिन कोalition का हिस्सा है, इत्तेहादी नून लीग भी है, तो आप भी तो साथ हो ना। पीटीआई ने यही ख्वाहिश
दायर की थी कि हम सिंध फतह करेंगे, अरबाब गुलाम रहीम साहब को उन्होंने अपना नुमाइंदा भी मुकर्रर किया था। आज एग्जैक्टली नून लीग वहां पर पहुंच गई। देखिए जी, संघ किसी के बाप का मिरास नहीं है, संघ हम सब का है, हम सब पाकिस्तानी है। कोई भी संघ के अवाम का दिल जीत सकते हैं और अवाम से वोट ले सकते हैं और उसको अपनी तरफ राग़िब कर सकते हैं, सबको ये इजाजत है। संघ क्या पीपल्स पार्टी का कोई विरासत है कि वहां पीपल्स पार्टी के अलावा कोई जाएगा नहीं, और अगर जाएगा तो पीपल्स पार्टी को अपने साथ बैठाएगा। मैंने आपको कह दिया कि बहुत सारी दफा हम आप कोई वैसे अगर चला जाए तो 10-10 बयान आते हैं आपकी क़यादत की तरफ से। मुझे सिर्फ बात मुकम्मल करने दीजिए प्राचा साहब। जी जी, मेरे भाई ने अली मोहम्मद साहब मेरा बहुत अच्छा भाई है और बहुत अच्छा बोलते भी हैं, लेकिन ये उन्होंने अजीब किस्म की बात की कि कराची ने कभी पीपल्स पार्टी को मैंडेट नहीं दिया तो कराची को पीपल्स पार्टी ने नजरअंदाज किया, जो कि मैं समझता हूं कि ये सरासर एक गलत इल्जाम है। लेकिन मैं इस भाई से पूछता हूं कि चलो कराची तो हमें मैंडेट नहीं देते हैं, भाई आपको तो मैंडेट दिया था, आपको 13 एमएनएज दिया था, 24-25 आपको एमपीएस दिया था, 4 साल आप मरकज की हुकूमत में रहे, आपने सिंध के अवाम के साथ, आपने कराची के अवाम के साथ बाकायदा वहां दौरे करके वहां पे आपके सिलेक्टेड वजीर आजम ने वहां पे लोगों के साथ वादी की। आप अपना भी मेरे भाई मुझे बताए कि आप लोगों ने कराची के लिए क्या किया, आपने सिंध के अवाम के लिए क्या किया। हमने तो जो किया है वो चले, आपने भी चट्टान साहब आपने तो सवालात खड़े कर दिए। मैं ब्रेक ले लेता हूं, अगली बारी में फिर आप कंप्लीट कर लीजिएगा। नाज़रीन, यहां ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे ओवरऑल जो एनवायरनमेंट है, गवर्नेंस का है, हुकूमती जो रवैये हैं या हुकूमत करने का अंदाज है, मैं जरूर इस पे बात करना चाह रहा हूं। लेकिन नाज़रीन, एक ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और हम बात कर रहे हैं मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से। सेनेटर जाहिद खान साहब, माशाल्लाह आप लंदन में हैं, आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ आपकी मुलाकात हुई, इसहाक डार साहब भी वहां मौजूद थे। यकीनन सियासतदान जब मिलते हैं तो सियासत की बात होती है, क्या गुफ्तगू हुई आपकी मियां साहब के साथ? शुक्रिया शौकत भाई साहब। सबसे पहले तो मैं वाजे करूं कि क्योंकि आपको पता है कि मियां नवाज शरीफ साहब एक सियासी लीडर भी है और 3 दफा प्राइम मिनिस्टर भी रहा है और हमारे अच्छे ताल्लुकात भी रही है, तो मैं उसके एक तीमारदारी के लिए गया हुआ था। आपको मालूम है कि वो बीमार है, तो मैं उसके लिए गया था। तो जाहिर है जिस तरीके से आपने बात की है कि जब सियासी लोग मिलते गया तो मैं तीमारदारी के लिए था, लेकिन जब सियासी लोग मिलते तो जरूर बात, इस वक्त सारे पाकिस्तानी जहां भी कोई है, चाहे वो पाकिस्तान में चाहे पाकिस्तान से बाहर है, तो उनको तशवीश तो है कि मुल्क जिस सूरत हाल से अभी गुजर आए, जिस तरह पहले मैंने अर्ज की, उसके लिए हर एक बंदा फिक्रमंद है कि हम इसको किस तरीके से इस भंवर से निकाले, क्योंकि बहुत मुश्किल हालात है। यानी आपके डॉलर ऊंचा जा रहे हैं, आपके महंगाई बढ़ती जा रही है, गुर्बत बढ़ती जा रही है। तो जाहिर है कि जब हम मिले तो हमने ये मेरा भी जहन में सवाल थे और उनकी भी थे, लेकिन मैंने जब उसको सुना एक 2 बातें हुई। एक तो ये बात हुई कि वो होपफुल था कि हालात ठीक हो जाएंगे। अच्छा। मैंने उसको यही बात किया जिस तरह पाकिस्तान में हमसे भी लोग करते कि भी इस सूरत हाल में जब ये कोलिशन अभी हुकूमत बनी है, एक तो मैं बात वादे करूं कि उसने जो भी बात की उसने कोलिशन गवर्नमेंट की बात की, उसने कभी भी ये बात, ये 1-1.5 घंटे में जो डिस्कशन हुई इसमें कभी भी उसने मुस्लिम लीग की बात नहीं की, उसने कोलिशन बात की। उसने कहा जितने पोलिटिकल पार्टीज है जो हम इस वक्त कोलिशन में बैठे हुए, हमारी सबकी जिम्मेवारी है और अगर नहीं भी है तो उनकी भी जिम्मेवारी है कि हम मिलकर इस मुल्क को मियां साहब का यानी मियां नवाज शरीफ के साथ मुलाकात में पैगाम एक तो आपको मिला कि वो उम्मीद से हैं कि ये मामलात ठीक हो जाएंगे, और दूसरा वो चाह रहे हैं सब साथ मिलकर आगे बढ़ें। लेकिन ये फरमाइए, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की वापसी या सेनेटर इसहाक डार साहब की वापसी, इस हवाले से भी कुछ आपको इंदिया मिला आज की मुलाकात में? मैं वही बात करना चाहता था। देखिए शौकत भाई साहब, मैंने ये भी सवाल किया कि इस सूरत हाल में जब मुल्क इतने जो हमारे इकॉनमी यहाँ इस वक्त तक ये थी, फाइनेंशियल हालात हमारे इतने खराब हुई थी, तो ये पोजीशन लोग जो हमारे इस वक्त हुकूमत है इनको क्या जरूरत थी कि वो लेना चाहते थे। उसने बात ये की, उसने एक बात की है कि जो मेरे ख्याल में बहुत पहले भी लोगों से की, उसने कहा कि हम तो फौरन इलेक्शन में जाना चाहते थे
اور سارے کولیشن پارٹنر اس پہ تھے کہ ہم الیکشن کرتے کہ جو بھی نیا حکومت آ جائے گا پھر وہ اس جو معاملات سے نمٹے. لیکن اس نے کہا کہ جب عمران خان نے لانگ مارچ کا اعلان کیا 25 تاریخ کو، پھر ساری کولیشن ہم نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ کیونکہ ابھی یہ کہیں گے کہ ہم نے ان کو گرا دیا اور یہ ڈر گئے اور بھاگے، تو اس لیے ہم نے فیصلہ کیا کہ جو بھی کچھ ہو پہلے ہم نے ملک کو بچانا ہے، اور اس ملک کو بچانے کے لیے ہمیں جتنے بھی قربانی سیاسی دینی پڑتی ہے ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن ملک کو بچائیں گے. سیاست ہوتے رہے گی، اقتدار بھی آتا جائے گا اور اپوزیشن بھی ہوگی، لیکن پہلے اس نے بتایا. میں نے یہی سوال کی، پھر میں نے یہی سوال کی جو آپ نے کہا کہ میں نے کہا اس وقت معاشی حالات بہت سخت خراب ہے. آپ کا کیا پروگرام ہے اور اسحاق ڈار صاحب کا؟ اسحاق ڈار صاحب تو جو ہم سنتے ہیں جو آپ کے چینلز پہ جو آپ کے اینالسٹ لاتے ہوں یا اینکر جو بولتے ہیں کہ وہ اس وقت اس کی ضرورت ہے اسحاق ڈار کی، تو میں نے اس کے بیٹھا ہوا تھا سامنے، تو میں نے اسے کہا کہ جی اس کو کب بھیج رہے ہیں، کب آ رہے ہیں؟ اس نے کہا بہت جلدی آ جائے گا اور ہم بھی آ جائیں گے. اور یہ میں اس نے ایک بات مجھے یہ بھی بات کی کہ میں نے کہا جی کہ حکومت کا، انہوں نے کہا کہ حکومت اپنا ٹائم پورا کرے گا جتنا بھی بقایا حکومت. اچھا ادھر رکیے گا، آپ نے تو بہت ساری وضاحتیں کر دی کہ اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے انہوں نے کہا یہ جلد پاکستان آئیں گے اور حکومت بھی اپنی مدت پوری کرے گی. علی محمد خان صاحب، یہ کل بھی ایسی بات ہوئی، یہاں وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے کہا کہ پہلے ہماری ریاست ہے پھر ہماری سیاست ہوگی. ابھی سینیٹر زاہد خان صاحب کی آپ بھی بات سن رہے ہیں کہ میاں نواز شریف بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ہم نے ریاست کو بچانا ہے، ہم نے سیاست بعد میں کرنی ہے. یہ تو ایک اچھا میسج ہے، یہ تو سب کو قبول کرنا چاہیے. نہیں، ریاست بچانی ہے تو پھر انکل سام کے اشارے پہ کیوں آ کے بیٹھ گئے امپورٹڈ صاحب؟ لیکن یہ بچوں والی باتیں نہیں ہونی چاہیے. بجٹ پاس کریں اور سیدھا جو ہے ہم الیکشن کی طرف جائیں تاکہ سب ادارے اپنا اپنا کام کریں اور یہ چینچیں ہونا بند ہو اور یہ ملک آگے بڑھے. دیکھیں، پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے کہ آپ ادھر دیکھ لیں، مرکز میں دیکھ لیں، آپ پنجاب میں اکثریتی جماعت کو سائڈ پہ رکھ کے ایک امپورٹڈ رجیم بٹھائی گئی ہے. 140-150 سیٹیں لینے والی پی ٹی آئی ہے، دوسری طرف 80-85 سیٹیں لینے والی نون لیگ ہے، اس کو بٹھا دیا گیا. اب ٹھیک ہے، یہ آرٹیفیشلی بھی ہو جاتا ہے، پاکستان میں کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن اتنے لیول پہ یہ جو سارا کچھ ہوا ہے، آپ مجھے یہ بتائیں، پاکستان یہ تجربے کیے ہیں، یہ ہوئے ہیں، اس ملک میں تجربے ہوئے ہیں، لیکن جب آپ پاپولر لیڈرشپ کو دیوار سے لگاتے ہیں، تو خود زاہد خان صاحب سے پوچھیں اور یہ چٹان صاحب بھی بیٹھے ہیں، مجھے تو نہیں سمجھ آتی یہ، یعنی کہ جو ان کی بھی جماعتیں سیاسی تربیت گاہیں ایک زمانے میں رہیں، ان سے پوچھے ولی خان صاحب کے ساتھ اس ملک میں کیا ہوا، پوچھے زاہد خان صاحب سے کیا ان کو غدار نہیں کہا گیا، اور پوچھے یہ چٹان صاحب سے ان کے لیڈر جو ہے وہ پھانسی نہیں چڑھے، ان کا گناہ کیا تھا، آئین پاکستان دیا، یا انہوں نے جو ہے پاکستان کو نیوکلیر پاور بنایا، یا انہوں نے قادیانیت کے خلاف لاء بنایا، اسلامزم کی بات کی. تو آپ مجھے بتائیں، وہ ایک پاپولر لیڈر تھا، اس کو دیوار سے لگایا گیا. آج ملک کا سب سے پاپولر لیڈر جو ہے اس کو ایک آرٹیفیشل رجیم کا شکار کر کے باہر بٹھایا گیا ہے. میں علی خان صاحب آپ کی بات میں بڑے غور سے، آپ کی بات یقیناً میں سچی بات ہے بڑے غور سے سن رہا تھا، لیکن میرے ذہن میں وہ 2014 آ رہا تھا، پھر 2018 بھی آیا. یہ جو آپ حقائق بیان کر رہے ہیں یہ 2014 میں بھی تھے آپ کی پارٹی کے پاس، آپ کے ذہن میں، آپ کے لیڈرز کے ذہن میں؟ پراچا صاحب دیکھیں، وہ کیا کہتے ہیں کہ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا یہ قافلہ کیوں لوٹا. تو تیری رہزنی کا گلا نہیں، تیری رہبری کا سوال ہے. تو پراچا صاحب دیکھیں، میری بات سنیں، یہ ملک کے لیے، یہ جو ہمارا ملک ہے نا، اس کے لیے کچھ چیزیں بڑی ضروری ہیں. سب سے امپورٹنٹ چیز، میں آپ کو آج، یہ دونوں میرے بھائی سیاسی کارکن ہیں، میری بات کو، حالانکہ بدترین ہم سیاسی مخالف ہیں، جماعتیں جو ہماری ہیں میری بات کو سپورٹ کریں گے. اس ملک کو سیاسی کلچر کو مضبوط کرنا بھی انتہائی ضروری ہے. ہمارا آئین ہماری طاقت ہے، ہمارا نیوکلیر ایسٹ ہماری طاقت ہے، ہمارا پاک فوج ہماری طاقت ہے، سب سے بڑی طاقت ہمارا لا الہ الا اللہ ہے جس پہ ملک بنا. لیکن نظام چلانے کے لیے ہمیشہ سارا گن سیاستدان کے اوپر ڈالا جاتا ہے. پاکستان جب تک سیاستدان سیاسی کلچر کو ہم تقویت نہیں دیں گے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ جو آپ کی فیڈرل جماعتیں ہیں، اس وقت پاکستان تحریک انصاف، میں دعوے سے آپ کو کہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف وہ جماعت ہے جس نے پورے ملک کو اکٹھا کیا. کہ آپ نے یہ خیبر پختونخوا میں یہاں پہ بڑی باتیں ہوئی، یہاں ماضی میں یہاں پختونستان کی بھی باتیں ہوئی، پی ٹی ایم بھی جس طرح آئی
पाक फौज या रियासत के खिलाफ एक बयानिया वहां खड़ा किया गया, वो सबका तोड़ किया पीटीआई ने। सिंधु देश के खिलाफ बात की पीटीआई, सिंध से भी वोट लेती है, कराची से बात से भी वोट लेती है। आप मुझे बताएं, एक फेडरल जमात को आप दीवार से लगाते हैं, आपका पॉइंट आ गया, को आप एक इम्पोर्टेड रजीम से हटाते हैं, आपका पॉइंट आ गया मियां साहब। अली खान साहब, आप किस तरह से मजबूत करेंगे? आपका पॉइंट आ गया, बाहर निकलवा के अली खान साहब मजबूत करेंगे इंटरनेशनल मुदाखलत का हिस्सा। आपका पॉइंट आ गया। चटान साहब, बातें जो अली मोहम्मद खान कर रहे हैं ये तो सेनेटर जाहिद खान भी सुन रहे हैं, आप भी हैं माशाल्लाह, मैं तो आप लोगों की तरफ से सुनता आया हूं। लेकिन थोड़ा सा अगर आगे बढ़ें तो गवर्नेंस के हवाले से जो मैं जाहिद खान साहब से भी बात कर रहा था, आज आपके सूबे के वजीर आला महमूद खान भी कह गए कि जी मरकज में अगर आपको हुकूमत करना नहीं आती थी तो हुकूमत ली क्यों? देखिए जी, अब अल्लाह का कमाल देखिए कि महमूद खान साहब भी बात करते हैं, उसको हक है, वो बात कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ इंशाअल्लाह ताला कि 6 महीने लोग सब्र करें। 4 साल इस नालायक नाअहल और सिलेक्टेड हुकूमत को बर्दाश्त किया है, तो 6 महीने इस हुकूमत को भी बर्दाश्त करे। इंशाअल्लाह ताला 6 महीने बाद एक आम पाकिस्तानी को भी नजर आ जाएगा कि हमारा जो मुल्क है वो सही ट्रैक पे चल रहे हैं। ये अनाड़ियों का और खिलाड़ियों का हुकूमत नहीं है, इसमें सीजन पॉलिटिशियन है। इन सब ने अपनी सियासत को दौड़ पे लगाया, इस रियासत को इस खड्डे से निकालने के लिए, जिस खड्डे में पीटीआई की हुकूमत ने इस मुल्क को डाल दिया था, जो हमारे जो थे वो मुल्क को बैंक करप्ट, मुल्क जो था वो बैंक करप्ट होने वाला था। तो इन हालात से निकालने के लिए हमने इत्तेहाद बनाया है और इंशाअल्लाह ताला आप लोग देख लेंगे कि हम उसको बहरानों से इस मुल्क को बहुत आसानी से निकाल देंगे। मैं अली मोहम्मद साहब से एक बात पूछता हूँ। उन्होंने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की मिसाल ली थी, उन्होंने नवाज शरीफ साहब की मिसाल ली थी। भाई आप तो शुक्रिया अदा करें पोजीशन का, आपको शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की तरह नहीं निकाला गया, आपको नवाज शरीफ की तरह नहीं निकाला गया, आपको जमहूरी तरीके से अदम एतमाद करके घर भेजा है और आपको किसी और ने नहीं निकाला है। आपके अपने लीडर के तकब्बुर ने निकाला है, आपके लीडर के गुरूर ने निकाला है, इनके करप्शन ने निकाला है, इनके नाअहली ने निकाला है, इनके नालायकी ने निकाला है। आपको तो अपनी पार्टी ने, आप कहते हैं हम पॉपुलर पार्टी है, आपको तो आपके पार्टी के मेंबरान ने छोड़ दिया, आपको तो अपने कोलिशन ने आपको छोड़ दिया, तब जाके आपका हुकूमत खत्म हुआ। तो इसमें आप कैसे पॉपुलर हो गए? अगर आप पॉपुलर होते तो आपको अपने पार्टी वाले छोड़ देते, अगर आप पॉपुलर होते तो आपको अपने कोलिशन छोड़ देते। तो ये आप लोगों को जो निकाला है, आप वाहिद लोग हैं कि आप इसलिए रो रहे हैं कि आप एस्टेब्लिशमेंट से कह रहे हैं कि आप न्यूट्रल नहीं रहे, क्योंकि न्यूट्रल तो जो है वो जानवर हैं। आप आके हमारे साथ खड़े हो जाएं और आप हमें सपोर्ट करें और आप वो जो अपोजिशन है उसको दोबारा इस तरीके से झगड़े और हमारा हुकूमत कायम करे। वरना आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि चाहे बल्दियाती इलेक्शन हुई है, चाहे अदम इत्तेमाद हुआ है, इसमें इदारों ने कोई अमल दखल नहीं किया है। लेकिन ये तो वहीं से हमने आप लोगों को कह दिया था कि आप लोग बैसाखियों पे खड़े हैं और जब बैसाखियां हट जाएंगे चटान साहब अब गिर गई। अभी फिर इलेक्शन आ रहे हैं, वो ज़मीनी इलेक्शन भी पंजाब में हो रहे हैं, लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन सिंध में भी हो रहे हैं, नजर आ जाएगा कौन कितना पॉपुलर है। नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे फिर वही तनाज़ा खड़ा हुआ है 2013 के इलेक्शन के हवाले से। जनाब इमरान खान ने एक बात की, एक ब्रिगेडियर साहब का जिक्र किया, ब्रिगेडियर मुजफ्फर रांझा साहब ने आज फिर जवाब दे दिया। क्या हम कभी 2013, 2018 या उससे पहले वाले मामलात से निकलेंगे, आगे बढ़ेंगे या उधर ही खड़े रहेंगे? ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और हम बात कर रहे हैं मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से। सेनेटर जाहिद खान साहब, एक बार फिर तनाज़ा खड़ा हो गया। जनाब इमरान खान साहब ने कल परसों एक बात की 2013 के इलेक्शन में, उस वक्त के पंजाब के एंटी करप्शन के हेड ब्रिगेडियर मुजफ्फर रांझा साहब के बारे में आज उन्होंने जवाब दे दिया कि मेरे पास भी बड़ा कुछ है, मैं भी उनको ला सकता हूं। वो कहते हैं कि 4 साल ये हुकूमत में थे तो इन्होंने तहकीकात नहीं की। आज ये जरूरी है गड़े मुर्दे खड़े करना, पुरानी बातें करना?
دیکھیے شوکت فیض صاحب، آپ نے بہت اچھا سوال کیا اس پہ اپنا علی محمد بھائی پہ، لیکن اس نے میرے خیال میں جواب نہیں دیا، میں نے سنا نہیں جواب کیا دیا۔ آپ نے اس سے کہا کہ 2014 میں جس ابھی آپ کے میجارٹی پارٹی کی بات کرتے کہ اس کو دیوار سے لگا رہے، تو وہ پولیٹیکل پارٹی جو اس کے پاس 2/3 میجارٹی تھی 2014 میں آپ نے جو کچھ کیا اور جس طریقے سے یعنی آپ نے اس کو سپریم کورٹ کے ذریعے اس کو نکالا، ایسے کوئی عدم اعتماد یا آپ نے کوئی اتحادی ان سے توڑ کے نہیں نکالا۔ اور اب اس عجیب سی بات یہ ہے کہ اس اسمبلی نے جب ان کو 4 سال دیے تھے، وہ دیے تھے تو 4 سال یہ امپورٹڈ حکومت نہیں تھا، کیونکہ یہی اتحادی تھے نا، یہ MPM تھا، یہ کاف لیگ تھا، یہ باپ تھا، یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز تھے جو ان کے ساتھ اتحاد میں تھے، اور ان کا تو اپنا میجارٹی تو نہیں تھی نا، تو اس سے میجارٹی ہو کے انہیں حکومت بنائی تھی۔ آج یہ پہلے بار پاکستان کی تاریخ میں پہلے بار ایک آئینی طریقے سے ان کو ہٹا دیا گیا۔ آپ اس کو امپورٹڈ کہتے کچھ کہتے، لیکن یہ وہ اس طرح ممبر ہے جس طرح آپ ممبر تھے، اور ہم آپ کو بلکہ سلیکٹڈ کہتے تھے، لیکن آپ نہیں مانتے تھے، کیونکہ ہم نے کہا کہ 2018 جس طریقے سے الیکشن ریگ ہوا ہے، اب یہ جو نیا تنازع کھڑا ہوا ہے یہ کدھر لے کے جائے گا پھر؟ میں اسی پہ آنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں نا، یہ اب مجھے آپ بتا دیں کہ یہ باتیں ابھی ان کو یاد آتی ہیں، تو یہ باتیں انہیں وقت کرنا چاہیے جب سپریم کورٹ میں 2014 میں ان سے 2015 میں ان سے ثبوت مانگے تھے، تو یہ برگیڈیئر صاحب کو پیش کروا دیتے کہ جی اس برگیڈیئر صاحب نے یہ دامنی کروائی یا کس طریقے سے ان کو مینیپولیٹ کر کے سیٹیں جتوائی۔ دیکھیے، ہم ہر ایک جو بات ہوتی ہے، ہمیں کرسی چاہیے، کرسی کے لیے کتنا بھی جھوٹ ہمیں بولنا پڑے، ہم کتنے اقتدار کی خاطر کیا ملک کیا سودا کر لے، ہمیں کوئی اس سے غرض نہیں ہے۔ ہمیں اس نے تو آج تک سیاستدانوں کو پاکستان میں یہ کہتے کہ ناکام ہے، ہم اپنے مسائل خود حل نہیں کرتے، ہم اسمبلی کے ذریعے اس مسائل کو حل کرتے نا۔ ابھی آپ باہر چلے گئے، ابھی آپ نے پہلے بھی آپ نے 4 مہینے باہر گزارا تھا، تنخواہ بھی لیے تھے، آپ نے ساری مراحت بھی لیے تھے، اس دفعہ بھی پھر باہر چلے گئے اور باہر بیٹھے ہیں۔ اب اسمبلی کے اندر بیٹھ جائے، بجٹ کو پاس نہ ہونے دیں، بجٹ کو آپ ڈیبیٹ کر دیتا ہے، یہ حکومت خود گر جائے گی۔ لیکن اگر آپ آئینی طریقے سے ایک کام نہیں کرو گے، غیر آئینی طریقے سے بات کرو، اور اس باتوں سے تو ابھی کچھ بنتا۔ مجھے شوکت فراج صاحب جو پہلے ان لوگوں نے 2014 میں کہا تھا اس سے کیا بنا، یا 2018 میں جو ہم نے ان کے اوپر کہا تھا اس سے کیا بنا، وہ آپ کے سامنے ساری باتیں ہیں، ساری باتیں سامنے ہیں۔ یہ آپ کی بات درست ہے۔ آخری بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، اس وقت ہمیں یہ اپنی سیاسی مفادات اور اپنی یہ باتیں ختم کرنی چاہیے تاکہ اس ملک کو بچائے۔ اگر اس ملک کو ہم نہیں بچا سکیں گے، کیونکہ آپ ڈیفالٹ کے قریب ہے۔ اچھی بات کی آپ نے کہ ہمیں مل کے کوششیں کرنا چاہیے۔ ادھر رکیے گا علی محمد خان صاحب، میں بریگیڈیئر مظفر رانجھا صاحب والے معاملے پہ بات کر رہا ہوں۔ پہلے بھی ایک اسی طرح کی ایک بات ہوئی تھی، 35 پنکچر والی بات ہوئی تھی، کبھی کہا گیا امریکن ایمبیسی نے کہا ہے، پھر کسی نے کہا ہے، اور آخر میں پتہ چلا کہ سنی سنائی بات تھی۔ اب بریگیڈیئر مظفر رانجھا صاحب تو اپ فرنٹ آ گئے، انہوں نے چیلنج کر دیا، وہ کہتے ہیں میرے ساتھ بے شک ڈیبیٹ کر لی جائے، تو پھر ایسی باتیں کیوں کی جاتی ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ ان کی بات تک اس کا تو چلو جواب آ جائے گا پارٹی کی طرف سے بھی، لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ریاست اور ملک بچانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے تو بچانے کے لیے سب سے پہلے پھر امپورٹڈ حکومت کا ہٹنا ضروری ہے۔ زاہد خان صاحب نے بات کی کہ 2015-16 میں میاں صاحب کو وہ فارغ کیا، تو ان کو کیسا امپورٹڈ ہے؟ علی محمد صاحب وضاحت کریں جی، میں کیسا امپورٹڈ ہے وہ وضاحت کریں سر، میں عرض کرتا ہوں۔ جی علی خان جی، دیکھیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس چلا، کئی مہینے تک سب آتے رہے، پاکستان کی عدلیہ نے اس کیس کو سنا اور سپریم کورٹ نے ان کو فارغ کر دیا، ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا۔ اب اگر اس میں کسی بھی بیرونی سازش یا مداخلت عمل دخل ہو، مجھے ابھی آپ بتائیں، میں ابھی اس فیصلے کے خلاف بات کر دوں، لیکن یہ جو عمران خان صاحب کی ہماری حکومت کے ساتھ ہوا، یہ پاکستان کی کسی سپریم کورٹ میں یا کسی پاکستانی ایک پولیٹیکل موومنٹ کا یا پاکستانی انڈیجنس کسی کیس کا نتیجہ تو نہیں ہے، وہ تو ایک بیرونی ملک ایک سازش جو ہے، ایک مداخلت کے بعد جو ہے یہ بات کی گئی۔ اور اس میں کیا کہا گیا؟ اس میں یہی کہا گیا نا کہ آپ عمران خان صاحب کو جو ہے آپ اس کو ہٹائیں،
اور اس کو اگر آپ عدم اعتماد میں ہٹائیں گے تو پاکستان کے معاملات بہتر ہوں گے، اگر نہیں ہٹائیں گے تو پاکستان کو مشکلات کا سامنا ہوگا۔ یہ کیسے آپ کسی غیر ملک کو اختیار دے سکتے ہیں کہ آپ کے بارے میں یہ بات کرے؟ میں نے بہت سے فورمز میں یہ بات کی ہے، اور میں نے میاں شہباز شریف صاحب کے حلقے میں جا کے اسپیچ کرتے ہوئے یہ بات کی ہے لاہور میں، کہ اگر یہ امریکہ سے اس طرح کا مراسلہ اس وقت کے اپوزیشن لیڈر شہباز صاحب کے خلاف آتا، ہم شہباز صاحب کے ساتھ کھڑے ہوتے، ہم اپنے ملک کے اپنے معاملات اپنے طور پہ خود حل کریں گے، پارلیمنٹ میں کریں گے یا پاکستان کی گلی محلوں میں الیکشن کے ذریعے کریں گے، لیکن بیرون ملک طاقتوں سے دیکھیں، یہ بیرونی آقاؤں سے ہم سب مل کے لڑیں، انگریز کے خلاف ہم سب نے اپنی جدوجہد کی ہے، ان کی جماعت کی لیڈرشپ غفار خان بابا نے اپنے طریقے سے، ہم تو مسلم لیگی تھے پرانے وقتوں میں، جناح صاحب کے ساتھ تھے، اور اس کے بعد ظاہر ہے پھر پاکستان بننے کے بعد غفار خان بابا بھی جو ہے وہ جناح صاحب کے اور پاکستان کے ساتھ رہے، بدقسمتی سے بعد میں ان کو جیل بڑی کاٹنی پڑی، وہ پاکستان کو مان گئے تھے، لیکن ہم نے تاریخ درست کرنا ہم نے کبھی سیکھا نہیں ہے۔ بہرحال بات کا مطلب یہ ہے کہ یہ انگریز کے خلاف کی لڑائی ہم نے سیاسی لڑی، سب نے مل کے لڑی، پاکستان کو آزاد کیا۔ آج 75 سال بعد ہم انکل سیم کے حوالے کر دیں اپنی آزادی، اس کو یہ اختیار کس نے دیا کہ ایسا کوئی کمنٹ بھی کر سکے؟ چہ جائے کہ مداخلت جس کو نیشنل سیکورٹی کونسل نے مانا اور وزیراعظم عمران خان کے نیچے بھی مانا اور امپورٹڈ پی ایم شہباز صاحب کے نیچے بھی مانا، تو آپ دیکھیں ملک کو بچانے کے لیے سب سے پہلے تو بیرونی آقاؤں سے نجات حاصل کریں۔ مجھے اگر سستا تیل روس سے ملتا ہے، میں کسی کے باپ کا غلام ہوں کہ میں امریکہ سے جو ہے اس کی اجازت کے بغیر جا کے ہندوستان پہ لگائے نا پابندی؟ اچھا ویسے علی محمد خان صاحب، ویسے ایک بات ہے کہ سب سے پہلی مبارکباد چین کی طرف سے آئی تھی اس حکومت کو، سب سے پہلا جو قرضہ آیا ہے وہ بھی چین کی طرف سے $2.25 ارب آیا ہے، تو امریکی سازش ہوتی تو چین سب سے پہلے منہ ادھر کر کے بیٹھتا نا، چین تو بڑا اپ فرنٹ آ گیا۔ پراچا صاحب آپ بڑے سمجھدار آدمی ہیں، اور میرے خیال میں یہ ماشاءاللہ بال آپ کے ابھی بھی سارے کالے ہیں، پتہ نہیں جنون کالا ہے یا نہیں، لیکن وقت آپ کا ٹھیک ٹھاک ہو گیا سیاست میں اور جمہوریت کو کور کرتے ہوئے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ریاست ہے یہ شخصیات بال کہاں سے آ گئے؟ اس لیے آپ اتنے ناسمجھ نہیں ہیں، آپ اتنے بچے نہ بنے۔ چین کا پاکستان سے تعلق عمران خان یا شہباز شریف یا نواز شریف یا آصف زرداری سے نہیں ہوتا، ریاست پاکستان سے ہوتا ہے، چاہے کوئی بھی ادھر ہے۔ چین کا تعلق ہمارا جو ہے وہ ایک اسٹریٹجک تعلق ہے۔ ویسے آپ نے تو دھرنوں میں آپ نے تو ان کے خلاف تقاریر کی تھی علی خان، پھر آپ ماضی یاد کراتے ہیں، پھر ہمیں بہت کچھ یاد آ جاتا ہے۔ یعنی کس کے خلاف تقریر کی ہے؟ میاں نواز شریف صاحب کی اس وقت کی دانزی زدہ حکومت کے خلاف ہم نے، اور آج مجھے ویسے علی خان صاحب مجھے ایک تقریر بالکل یاد ہے جس میں جناب عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ پریزیڈنٹ شی جن پنگ آ رہے ہیں وہ 7% پہ قرضہ دیں گے، وہ مہنگا قرضہ لا رہے ہیں، اور اس وجہ سے ہمارا جو سی پیک کا ایگریمنٹ تھا وہ یہاں نہ ہوا، وہ چین میں ہوا، سپٹمبر کی بجائے وہ پتہ نہیں جنوری فیبری میں ہوا تھا۔ یہ بھی بہرحال تاریخ کا حصہ ہے۔ اور جس طرح عمران خان صاحب کے دور میں پاکستان کا تعلق جو ہے وہ چائنا سے اور روس سے مضبوط ہوا، خاص کر جو ایسٹرن بلاک بننے کی بات ہوئی، OIC میں جس طرح اسلامک بلاک بننے کی بات ہوئی، پاکستان کا تو جو بین الاقوامی آئسولیشن تھی میاں صاحب کے دور میں، آپ پوچھنا ان سے میاں صاحب نے اپنے دور میں وزیر خارجہ کیوں نہیں لگایا؟ ان کا تو وزیر خارجہ تک نہیں تھا۔ اچھا چلے میں یہی سوال، آئسولیشن ہم نے ختم کی اور چین اور روس سے تعلق جو ہے مضبوط ہوا، ایسٹرن بلاک کی بات ہوئی، آپ کو ٹرکی سے تعلق مضبوط ہوا، پاکستان ایک ایسٹرن پاور کے طور پہ گلوبل پلیئر کے طور پہ ایمرج ہو رہا ہے۔ چلے پوائنٹ ٹیکن اور یہ اتنے میرا خیال ہے کہ چٹان صاحب کو جواب مل گیا ان کے سوال کا۔ اب چٹان صاحب میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ 2013 میں الیکشن ہوا، اس کا تنازع اب پھر شروع ہو گیا، اب جناب عمران خان اور بریگیڈیئر مظفر رانجہ صاحب آمنے سامنے آ گئے۔ 2018 بھی تو ڈسپیوٹ تھا الیکشن، ادھر کیوں نہیں بات ہوتی پھر؟ دیکھیے جی، پی ٹی آئی کا ایک عادت ہے کہ یہ اقتدار میں ہوں تو سب کچھ ٹھیک ہے، یہ اقتدار سے نکل جائے تو پھر ادارے بھی برے ہیں، پھر عدالت بھی ٹھیک نہیں ہے۔ یہ اس کا بھی یہی ہوگا جو نجم سیٹھی کا ہوا تھا، اگر یہ بریگیڈیئر عدالت میں گیا تو پھر یہ جا کے اور وہاں پہ جا کے معافیا مانگیں گے اور کہیں گے کہ یہ تو ایک سیاسی بیان تھا، میں نے ایک سیاسی بیان دیا تھا۔ لیکن علی محمد صاحب سے ایک بات پوچھتا ہوں، مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے کہ ایک نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا ہے، ایک نے افتتاح کی اور دوسرے نے دھماکی کی۔
हमने शम्सी एयरबेस और शाहबाजी एयरबेस 24 घंटे के अंदर अंदर खाली करवाई। हमने अमेरिका के खिलाफ नाराजगी के बावजूद चाइना के साथ गवादर पे मुआहिदा किया। हमने ईरान के साथ गैस पाइपलाइन मुआहिदा किया। अब आप लोग अमेरिका के खिलाफ है, आप लोगों ने क्या किया? आप लोगों ने IMF को स्टेट बैंक हवाले कर दिया। आप अमेरिका से तो ढोल बाजे गाजे बजा रहे थे कि हमने कश्मीर का मुकदमा जीत लिया और मैंने एक और वर्ल्ड कप जीत लिया। आपने कश्मीर को अमेरिका की कहने वो जवाब देना चाह रहे हैं, अभी आपके सवाल का जवाब देना चाह रहे हैं। अगर इजाजत दें तो वो जवाब दे दें, फिर हम प्रोग्राम भी क्लोज कर देंगे। एक सेकंड, मैं बात मुकम्मल कर दूं। अच्छा, बात मुकम्मल। आप सवाल इतने पूछ रहे हैं उनसे। अगर अमेरिका की इस रीजन में आज का कोई दर्द सर है तो वो वन बेल्ट वन रूट है। आपने सिपेक को बदनाम किया, आपकी वज़रा ने इस पे इल्जामात लगाई कि इसमें करप्शन हुआ है। आपने सिपेक का बेड़ा बिठा दिया। अच्छा चले चटान साहब, चटान साहब अजीब मंतक है आप लोगों का। चटान साहब जवाब ले लेते हैं, फिर प्रोग्राम बताइए जो अमेरिका में चटान साहब जवाब ले लेते हैं, फिर हम प्रोग्राम खत्म कर देंगे। जी अली खान साहब। शौकत भाई साहब, देखें, इमरान खान साहब का गुनाह ये है कि उन्होंने अमेरिकन पावर के सामने या इंटरनेशनल माइट के सामने खड़े होकर कहा कि एब्सोल्युटली नॉट। वो भाई हमने शम्सी एयरबेस खाली करवाया और कभी भी ये नहीं कहा की बात कर रहे हैं। चले आपकी बात अभी पूरी नहीं भी कर रहे, पूरी कर रहे। जी जी, इमरान खान साहब ने कभी भी नहीं कहा कि हम अमेरिका के मुखालिफ हैं। हमने कहा कि हम आपसे दोस्ती का ताल्लुक रखेंगे, लेकिन आपसे अमेरिका से दोस्ती का ताल्लुक रखेंगे, लेकिन डिक्टेशन नहीं लेंगे। हम आपकी मर्जी की फॉरेन पॉलिसी नहीं बनाएंगे। हम आपकी मर्जी पे इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। हम आपकी मर्जी पे रोल बैक करेंगे। हम अपनी मर्जी के मुताबिक वो करेंगे। जब हम चीख रहे थे कि अफगानिस्तान में मुदाखलत न करो। चलें जी, चलें। बहुत शुक्रिया सेनेटर जाहिद खान साहब, आपने वक्त निकाला। जनाब अली मोहम्मद खान साहब, आपने वक्त दिया। अखुंदादा चटान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। नाजरीन, हमारी तरफ से इतना कुछ। अपने मेजबान शौकत पराचा को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।